बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात कर रहे हैं उस मुक़द्दस दुरूद पाक की, उस मुबारक दुरूद पाक की कि जो हुजूर की नज़र करम के हुसूल के लिए पढ़ा जाता है, जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तवज्जो के हुसूल के लिए पढ़ा जाता है, जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुर्ब के हुसूल के लिए पढ़ा जाता है। वो मुबारक दुरूद पाक है जो अपनी कसरत करने वालों को दर मुस्तफ़ा पर पहुंचा देता है, हुजूर की मुक़द्दस मजलिस में पहुंचा देता है। वो दुरूद पाक कि जो अपने पढ़ने वालों को मदीना मुनव्वरा पहुंचा देता है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसी तवज्जो और कुर्ब खास इस दुरूद पाक को पढ़ने वाले को हासिल होती है, क्योंकि दुरूद पाक ये है ही इतना बेहतरीन कि जब इसको पढ़ा जाता है ना तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तवज्जो और कुर्ब खास नसीब होना शुरू हो जाता है और बंदा खुद ब खुद जो है वो बाअदब होकर इस दुरूद पाक को पढ़ना शुरू कर देता है, क्योंकि इसका सीगा है ही इतना बेहतरीन। और बिलखसूस ये वो दुरूद पाक है कि जो उलमाए किराम फरमाते हैं ना कि जब भी दुरूद पढ़ो तो वो दुरूद पढ़ो कि जिसमें दुरूद भी हो, जिसमें सलाम भी हो, तो ये वो मुबारक दुरूद पाक है। और जो इस मुबारक दुरूद पाक को पढ़ता है उसको मिलता क्या है, उसको क्या क्या फ़ज़ाइल व बरक़ात हासिल होती हैं। मुस्तफ़ा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुरूद पाक को पढ़ने वालों को कितना नवाजते हैं। एक भाई की दुरूद स्टोरी में आपको सुनाने लगा हूँ। वो भाई इसी दुरूद पाक को पढ़ा करते थे और इस दुरूद पाक पढ़ने की बरकत क्या मिली, सिला क्या मिला, कैसे इनाम से नवाजे गए। अभी चंद सालों पहले की बात है कि मुझे एक भाई की कॉल मौसूल हुई और वो कहने लगे कि किसी शहर का नाम बताया कि वहाँ से बात कर रहा हूँ और वहाँ मैंने एक मस्जिद में आपका दुरूद पाक का पोस्टर लगा देखा है कि जिसमें 1 करोड़ मरतबा दुरूद पाक पढ़ने की तरगीब दी गई है। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने 1 करोड़ मरतबा दुरूद पाक पढ़ने की नियत की और दुरूद पाक पढ़ने के लिए इस मुबारक सीगे अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह का इंतखाब किया और 1 करोड़ मरतबा दुरूद पाक यही सीगा मैं पढ़ना चाहता हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी तादाद में पढ़ चुका हूँ। और इस दुरूद पाक को पढ़ने की मुझे बरकत क्या मिली वो अपना ख्वाब बयान करते हुए सुनाते हैं। इनके ख्वाब से कबल मैं आपको बता दूं कि ये जो दुरूद पाक का पोस्टर है ना, ये अल्हम्दुलिल्लाह मुल्तान शरीफ से पूरे पाकिस्तान में फ़ी सबीलिल्लाह भिजवाया जाता है और सिर्फ भेजा उनको जाता है कि जो चाहते हैं कि हम भी खादिम दुरूद पाक बने, हमें भी दुरूद पाक की खिदमत की तौफीक मिले, हमारा नाम भी दुरूद पाक के खिदमतगारों में शामिल हो, हमारा नाम भी दीन के खिदमतगारों में शामिल हो। ये उनको भेजा जाता है कि जो नेकियों के हरीस होते हैं, जो चाहते हैं कि हुजूर के उम्मती भी हुजूर पर हमारी वजह से दुरूद पाक पढ़ने वाले बने और वो दुरूद पाक पढ़ते रहें और हमारा नाम अमाल नेकियों से वज़नी होता रहे। अब जाहिर है कि इस पोस्टर में 1 करोड़ मरतबा दुरूद पाक पढ़ने की तरगीब दी गई है। ये कहा गया है कि आप ये सच्ची पक्की नियत करें कि अपनी ज़िंदगी में 1 करोड़ मरतबा दुरूद पाक पढ़ेंगे। डॉक्टर मोहम्मद इकबाल ने भी पढ़ा था ना, उनके दोस्त ने पूछा था हज़रत आप हकीमुल उम्मत कैसे बने, आप पाकिस्तान बना रहे हैं, अल्लाह ताला ने आपको बड़ी इज्जत बड़ा मकाम व मर्तबा अता फरमाया है, ये मकाम व मर्तबा आपको कैसे हासिल हुआ। तो उन्होंने कहा कि इसका राज ये है कि मैंने अपनी ज़िंदगी में 1 करोड़ मरतबा दुरूद पाक गिन कर पढ़ा है। ये इसकी बरकत है कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे इस मकाम पर पहुंचाया। आप भी पढ़ें, हो सकता है कि अल्लाह ताला आपको भी कोई मकाम व मर्तबा अता फरमा दे। तो जो भी इस पोस्टर को पढ़ता है, अब जाहिर है कि जिस मस्जिद में ये पोस्टर लगेगा तो अरसा दराज तक लगा रह जाएगा, बाज़ों में महीनों सालों तक लगा रह जाता है। तो आशिकान रसूल मसाजिद में आते हैं, इस पोस्टर को पढ़ते हैं, 1 करोड़ मरतबा दुरूद पाक पढ़ने की नियत करते हैं, ना सिर्फ खुद पढ़ना शुरू कर देते हैं बल्कि अपने घर वालों को, दोस्त अहबाब को, फैमिली मेम्बर्स को, अपने बच्चों को, अपने वालिदैन को, अपने बहन भाइयों को इसकी तरगीब देते हैं। तो इस तरह एक पोस्टर सिर्फ लगने की बरकत से कई साल जो लगा रह जाता है। कितने आशिकान रसूल मुस्तफीज होते हैं जब 1 करोड़ मरतबा दुरूद पाक पढ़ने की नियत करते हैं ना तो उनके सामने हदफ आ जाता है, फिर वो अपनी स्पीड को तेज करते हैं। सुबह शाम उनका वजीफा दुरूद सलाम होता है, फिर वो गीबत, चुगली, फिल्में, ड्रामे, गालम गलोच और तमाम फजूलियात से बचते हुए अपने औकात को दुरूद पाक की कसरत करने में सर्व करते हैं। तो आशिकान रसूल दुरूद पाक पढ़ते रहते हैं और लगाने वालों का नाम अमाल नेकियों से वज़नी होता रहता है। तो अगर आप भी चाहते हैं
کہ آپ کو بھی درود پاک کی خدمت کی توفیق ملے، درود پاک کی دعوت کو عام کرنے کی توفیق ملے، تو آپ بھی فی سبیل اللہ اس پوسٹر کو ہم سے منگوا سکتے ہیں۔ یہ نمبر دیا گیا ہے، اس نمبر پر آپ اپنا تفصیلاً ایڈریس بما فون نمبر بما نام آپ ٹیکسٹ کیجئے، میسج کیجئے، اور 10 پیسز کا یہ پارسل آپ کے گھر ایڈریس تک ہم پہنچ جائے گا۔ صرف یہ ہے کہ بھیجا صرف ان کو جائے گا کہ جو اس بات کو سمجھنے کے اس بات کا اقرار کریں گے کہ وہ پوری ذمہ داری کے ساتھ اس مبارک پوسٹر کو اپنی قریبی مساجد میں جا کر لگائیں گے، اور اندازاً 340 روپے ڈاک خرچ ہوتا ہے کہ جو آپ سے لیا جاتا ہے، وہ پوسٹ آفس والوں کا خرچہ ہوتا ہے کہ جو پوسٹ آفس جمع کروایا جاتا ہے، سمجھے کہ ایک قسم کے یہ ڈیلیوری چارجز ہوتے ہیں۔ تو اگر آپ نے بھی اس پوسٹر کو منگوانا ہے تو ضرور واٹس ایپ کیجیے گا، اور بلکہ کوشش کیجیے گا کہ آپ کو یہ توفیق مل جائے کہ آپ کی وجہ سے آپ کے شہر، آپ کے علاقے، آپ کے گاؤں میں درود پاک کی دعوت عام ہو، کہ عاشقان رسول درود پاک پڑھتے رہیں گے، آپ کا نام اعمال نیکیوں سے وزنی ہوتا رہے گا۔ تو وہ بھائی بتانے لگے کہ میں نے 1 کروڑ مرتبہ درود پاک پڑھنے کی نیت کی پوسٹر کو دیکھ کر، اور درود پاک پڑھنا شروع کر دیا۔ یہ درود پاک الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، بڑی محبت کے ساتھ، بڑی عقیدت کے ساتھ، بڑے ادب و احترام کے ساتھ پڑھنا شروع کر دیا۔ ایک رات سویا، قسمت جاگ اٹھی، کیا دیکھتا ہوں کہ ایک بہت بڑا میدان ہے، اور وہاں دعوت کا منظر ہے، اور جو ہے مخلوق خدا وہاں جمع ہے، اور بہت اچھے کھانے ان کو کھلائے جا رہے ہیں، بڑے خوشبودار کھانے ان کو کھلائے جا رہے ہیں۔ تو میں بھی سوچتا ہوں کہ بھئی میں بھی اس دعوت میں شریک مجھے ہونے کا موقع ملے، تو وہ کہتے ہیں کہ میں بھی اس دعوت میں شریک ہو جاتا ہوں، اور دعوت کے جو لذیذ کھانے دعوت کے شرکاء کو پیش کیے گئے تھے، میں ان کو کھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ میرے پاس ایک شخص آتا ہے، وہ کہتے ہیں جی آپ یہاں نہ بیٹھیں، اس کھانوں کو نہ کھائیں، کہ آپ کے لیے تو اس سے بڑھ کر لذیذ کھانے موجود ہیں، آپ کے لیے تو اس سے بڑھ کر اچھی اور مکرم جگہ موجود ہے، اس جگہ پر بیٹھ کر آپ ان کھانوں سے اچھے اور لذیذ کھانے کھائیں گے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ مجھے پھر اس مقام پر پہنچایا جاتا ہے، ان لوگوں سے جو مخلوق خدا کھانے کھا رہی ہوتی ہے، ان لوگوں سے بہت زیادہ اچھے کھانے، لذیذ کھانے مجھے کھلائے جاتے ہیں۔ پھر اس کے بعد مجھے ایک بہت حسین و جمیل شخصیت کی بارگاہ میں پیش کیا جاتا ہے، ایک بہت نورانی شخصیت کی بارگاہ میں پیش کیا جاتا ہے۔ تو جب میں ان کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہوں، جب ان کا نورانی چہرہ دیکھتا ہوں، تو میں پوچھتا ہوں، عرض کرتا ہوں آپ کون ہیں؟ تو وہ فرماتے ہیں کہ میں تیرا نبی ہوں، میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ وہ کہتے ہیں کہ جب میں یہ سنتا ہوں تو خوشی سے جھوم اٹھتا ہوں۔ پھر میرے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھ سے فرماتے ہیں کہ تم مجھے درود پاک پڑھ کر سناؤ۔ اللہ اکبر! صاحب درود خود فرماتے ہیں کہ مجھے درود پاک پڑھ کر سناؤ۔ تو وہ بھائی کہتے ہیں کہ میں حضور کے سامنے حضور پر درود پاک پڑھ کر سناتا ہوں۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں ایسے نہیں، جس طرح بلند آواز کے ساتھ تم درود پاک پڑھتے ہو نا، ویسے پڑھ کر سناؤ۔ تو پھر میں ویسے ہی درود پاک کو پڑھ کر سناتا ہوں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ! اللہ تعالی ہمیں بھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت سے مشرف فرمائے۔ اور یہ وہ درود پاک ہے کہ اگر آپ اس درود پاک کو ادب و احترام کے ساتھ پڑھیں گے، خشوع و خضوع کے ساتھ پڑھیں گے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں ڈوب کر پڑھیں گے، اور گناہوں سے بچتے ہوئے اس درود پاک کو پڑھیں گے، تو یہ درود پاک آپ کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مقدس بارگاہ میں پہنچا دے گا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت سے مشرف کروا دے گا۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس درود پاک کی برکت سے ہم سب کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت سے مشرف فرمائے۔